चलें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुम्मा सलातु वस्सलामु अला मुहम्मद व आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन, व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन मिन यौमिना हाज़ा इला क़ियाम यौमिद्दीन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाह तबारक व तआला फ़ी मुहकम किताबिहिल मजीद व क़ौलुहुल हक़। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नमा वलियुकुमुल्लाहु व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनु अल्लज़ीना युक़ीमूनस सलाह व यु'तूनज़ ज़काह व हुम राकिऊन। आज 18 रमज़ान मुबारक की तारीख़ है और ये अय्याम हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शहादत से मंसूब हैं, क्योंकि आज की जो रात है वो अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की ज़रबत की रात है। और फिर उसके बाद 21 रमज़ान मुबारक को इमाम अलैहिस्सलाम उसी ज़रबत के नतीजे में जाम शहादत नोश फरमाते हैं। तो आपसे गुफ्तगू के लिए जिस मौजू का जो उन्वान मुझे दिया गया है वो इमाम अली अलैहिस्सलाम का खुलफ़ाए सलासा के साथ या खुलफ़ा के साथ जो राबता है वो दिया है। तो इसलिए इसके हवाले से मैं चंद मतालिब आपकी खिदमत में इंशाअल्लाह पेश करने की कोशिश करूँगा। गो कि एक इंतहाई मुश्किल मौजू है कि और हसास मौजू भी है, तो लिहाजा इसके ऊपर इंशाअल्लाह गुफ्तगू करना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि इसके ऊपर गुफ्तगू कर लें। लेकिन इस मौजू के हवाले से गुफ्तगू करने के लिए मेरा ख़्याल है कि ज़रूरी है कि हम अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की इब्तिदाई हयात के हवाले से कि जब आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम अली अलैहिस्सलाम को जो मकाम और मर्तबा जो उनका बयान फरमाया, उनके हवाले से पहले कुछ गुफ्तगू हो, ताकि उसके बाद फिर ये सिलसिला हम इसको आगे बढ़ाएँ। क्योंकि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की उनके साथ खुलफ़ा के साथ राब्ते के हवाले से सवाल जब ज़हन में आता है, तो पहली बात तो ये है कि ये एक आम सा एक राब्ता होना चाहिए। यानी कोई ऐसा सवाल किसी के ज़हन में आम तौर पर आम हालात के अंदर नहीं आना चाहिए कि एक ही ज़माने के अंदर रहने वाले मुख्तलिफ लोगों के दरमियान राब्ते के बारे में कोई सवाल करें कि क्या उनके दरमियान राब्ता था या उनके आपस के ताल्लुकात थे। तो यकीनी बात है हर इंसान यही कहेगा कि हाँ, उनके दरमियान रवाबित होते थे, क्योंकि एक ही इलाके के अंदर ज़िंदगी गुजारते थे, एक ही शहर के अंदर और एक ही सरज़मीन के ऊपर, बल्कि एक ही मोहल्ले के अंदर वो ज़िंदगी गुजारते रहे हैं। तो फिर ये सवाल क्यों पेश आएगा कि उनके दरमियान रवाबित कायम थे या नहीं थे। लेकिन असल में इस सवाल की बुनियादी वजह जो है को समझने के लिए उसके बैकग्राउंड को ज़रा देखना पड़ेगा कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में वो क्या हालात और वाक़यात पेश आए थे कि जिनके बाद पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के बाद हालात कुछ और पेश आए, कुछ और वाक़यात सामने आए कि जिनकी वजह से बाद में आने वाले तारीख़ के अंदर बाद में आने वाले लोगों के ज़हनों में अब ये सवाल उठ रहा है कि क्या इमाम अली अलैहिस्सलाम का उनके साथ ताल्लुक़ था या नहीं था। तो इसलिए उस बैकग्राउंड को ज़रा समझना ज़रूरी है। पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप जानते हैं कि आपने जब ऐलान नबूवत फरमाया, तो इब्तिदाई जो 3 साल हैं वो आपने खुफिया तबलीग फरमाई। अगरचे उन इब्तिदाई 3 सालों के दौरान भी सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत के ऊपर लब्बैक कहने वाले अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलाम थे। बल्कि हमारे सामने नहजुल बलागा की जो रिवायत है उसको आप अगर पेश नज़र रखें, तो अमीरुल मोमिनीन गोया कि खुद फरमाते हैं कि मैं उस वक़्त मैं बाकायदा वो वही की आवाज़ को सुन रहा था या देख रहा था कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर फरिश्तों का नाज़िल होना और आपके सामने कुरान करीम की आयत को सुनाना, इन सब का मैं मुशाहिदा कर रहा था। फिर उसके बाद जब वहाँ से नीचे आ रहे थे हम, तो वहाँ पर शैतान का चीखना और शैतान का मायूस होना वो भी मैं गोया कि देख रहा था। लेकिन इससे ज़रा आगे बढ़े तो 3 साल के बाद जब पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अलल ऐलान तबलीग का हुक्म मिलता है अल्लाह ताला की जानिब से, वांज़िर अशीरतकल अक़रबीन सूरह शूरा की आयत जब नाज़िल होती है कि आप अपने करीबी रिश्तेदारों को डराइए, उन्हें तंबीह फरमाइए, यानी दीन की दावत दीजिए।
تو رسول اکرم نے دعوت ذوالعشیرہ کا اہتمام فرمایا، یعنی ایک دعوت کا اہتمام فرمایا کہ جس میں بنی ہاشم کے تمام اہم سرکردہ افراد موجود تھے کہ جن کی تعداد تقریباً 40 کے قریب بتائی گئی ہے۔ تو اس وقت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب اپنی نبوت کا اعلان فرمایا بنی ہاشم کے سامنے، اور اپنے لیے مدد آپ نے جب اس امر الہی کو پہنچانے میں جب مدد کا مطالبہ آپ نے کیا، اور ان لوگوں سے جب آپ نے پوچھا کہ فَأَيُّكُمْ يُوَازِرُنِي عَلَى هَذَا الْأَمْرِ عَلَى أَن يَكُونَ أَخِي وَوَصِيِّي وَخَلِيفَتِي فِيكُمْ، کہ اس کام میں کون ہے کہ جو تم میں میرا مددگار بنے، اور تاکہ وہ میرا وصی قرار پائے، وہ میرا بھائی قرار پائے، اور وہ میرا جانشین قرار پائے۔ تو روایات کے اندر ہے کہ 3 مرتبہ آپ نے یہ سوال دہرایا، اور تینوں مرتبہ سوائے علی بن ابی طالب علیہ السلام کے کسی نے اس کا جواب نہیں دیا۔ اور جب تیسری مرتبہ امیر المومنین علیہ السلام نے اس کا جواب دیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے امیر المومنین کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر آپ نے یہ ارشاد فرمایا، ھذا خلیفتی و وصی، کہ یہ میرے خلیفہ ہیں، یہ میرے جانشین ہیں، یہ میرے بھائی ہیں تمہارے درمیان، بس ان کی اطاعت کرے اور ان کی بات مان لے۔ قریش کے لوگوں نے اور بنی ہاشم کے وہ لوگ کہ جو وہاں پر دعوت میں مدعو تھے، انہوں نے مذاق اڑانا شروع کر دیا، حضرت ابو طالب کو طعنے دینا شروع کر دیا کہ اب آپ کو حکم دیا جا رہا ہے کہ آپ اپنے بچے کی بات مان لیں۔ بہرحال یہاں سے ایک بات سامنے آ گئی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی دعوت کے آغاز میں ہی امیر المومنین علیہ السلام کی وصایت کا، امیر المومنین علیہ السلام کی خلافت کا اور جانشینی کا اعلان فرمایا۔ اور یہ ایک ایسا اعلان تھا کہ جسے اس محفل کے اندر، اس مجلس کے اندر موجود بیٹھے سارے لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھ گئے اور اپنے کانوں سے انہوں نے سنا، اور یہ پیغام باقی لوگوں تک بھی پہنچا۔ یعنی اس وقت چاہے وہ لوگ کہ جو دائرہ اسلام میں آئے تھے، یا وہ لوگ کہ جو ابھی دائرہ اسلام میں نہیں آئے، ان سب کے سامنے یہ بات واضح ہو گئی کہ رسول اکرم نے نبوت کا اعلان فرمایا ہے، اور اس کار رسالت کو انجام دینے میں امیر المومنین علیہ السلام نے اپنی کمسنی کے باوجود حمایت کرنے کا وعدہ فرمایا ہے، اور اسی حمایت کی بنیاد پر رسول اکرم نے انہیں اپنا جانشین اور اپنا وصی اور اپنا بھائی قرار دیا ہے۔ یہ ان کے سامنے بات بالکل واضح تھی، کلیئر تھی۔ اور پھر وقت گزرتا رہتا ہے، امیر المومنین علیہ السلام جہاں جہاں پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کار رسالت میں مدد کی ضرورت پیش آتی ہے، آپ پیغمبر اکرم کی مدد کو آگے بڑھتے ہیں۔ مکے کے حالات انتہائی سخت ہیں، ان سخت حالات میں امیر المومنین علیہ السلام رسول اکرم کا ساتھ دیتے ہیں اور آپ کا دفاع فرماتے ہیں، یہاں تک کہ جب بعثت کے 7ویں سال سے 10ویں سال تک قریش کی جانب سے، مکے والوں کی جانب سے مکمل بائیکاٹ کیا جاتا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اور آپ کے اوپر ایمان لانے والوں کا، تو وہاں بھی امیر المومنین علیہ السلام ساتھ ہیں اور اپنی قربانی پیش فرما رہے ہیں۔ یعنی وہ ایک وعدہ جو آپ نے ذوالعشیرہ کے موقع پر اللہ کے نبی کے ساتھ کیا تھا کہ میں آپ کا ساتھ دوں گا، میں آپ کی مدد کروں گا، میں آپ کی نصرت کروں گا، اس نصرت کے اوپر قائم ہے اور باقی ہیں۔ اور روایات میں ہمیں یہاں تک ملتا ہے کہ اسی موقع پر، یعنی جب اسی یہ شعب ابی طالب کے اندر ہے، تو قریش کی جانب سے ہر لمحہ خطرہ موجود رہتا تھا، تو حضرت ابو طالب علیہ السلام بھی جو پیغمبر اکرم کے انتہائی جہاں فشانی کے ساتھ مدافعت فرماتے تھے، آپ کا دفاع فرماتے تھے، تحفظ فرماتے تھے، وہ اپنے بیٹے کو آدھی رات کے بعد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر کے اوپر سلا دیتے اور پیغمبر اکرم کو دوسری محفوظ جگہ کے اوپر منتقل فرماتے تھے کہ قریش کی جانب سے اگر حملہ ہو، قریش کی جانب سے اگر کوئی نقصان پہنچانے کا ارادہ اگر ہو، تو میرے بیٹے کو نقصان پہنچے لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بچ جائیں۔ اور امیر المومنین علیہ السلام بھی اپنی ذہنی اور فکری آمادگی کے ساتھ یہ قربانی دینے کے لیے تیار ہوتے تھے۔ تو یہ مراحل گزرتے جاتے ہیں اور پھر ہجرت کا موقع آتا ہے۔ ہجرت کے موقع پر پھر ایک مرتبہ قربانی پیش کرنے کی ضرورت پیش آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضور اکرم کو حکم ہوتا ہے کہ آپ یہاں سے ہجرت فرما کر مدینے کی جانب تشریف لے جائیں۔ قریش کے لوگ محاصرہ کیے ہوئے ہیں۔ اب اس وقت بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جان کے اوپر اپنی جان قربان کرنے کے لیے جو ہستی آگے بڑھتے ہیں اور بستر رسول کے اوپر سو جاتے ہیں، وہ امیر المومنین علیہ السلام کی ذات گرامی ہے۔ اور اسی کے بارے میں روایت کے مطابق
कुरान करीम की आयत भी नाजिल हुई, व मिनन नास मन यशरी नफ्सहु इब्तिगा मर्दातिल्लाह, कि लोगों में कुछ ऐसे भी हैं कि जो अपनी मर्जी रज़ाए परवरदिगार की खातिर जो है वो अपना नफ्स जो है रज़ाए परवरदिगार की खातिर बेच देते हैं। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की शान में अल्लाह ताला ने आयत नाज़िल फरमाया। इसके बाद मदनी दौर आता है, तो मदीने के अंदर नई मुश्किलात हैं, नए चैलेंजेस हैं। ऐसा नहीं कि मुश्किलात खत्म हो गई, ठीक है, वहाँ पर हामी ज़्यादा सामने आ गए, आपके ऊपर ईमान लाने वालों की तादाद बनिस्बत मक्के मुकर्रमा के ज़्यादा थी और दिन ब दिन तादाद बढ़ती चली जा रही थी। लेकिन मुश्किलात कम नहीं हुई। रसूल अकरम की राह में जो मुश्किलात थी वो नए अंदाज में सामने आ गई। मक्के में जब थे तो लोग तंग करते थे, यहाँ पर आने के बाद अब चूंकि उनके हाथ से निकल गए तो बाकायदा तलवारों के साथ, शमशीरों के साथ मैदान जंग के अंदर पैगम्बर अकरम को रोकने की कोशिश करते हैं। और मुख्तलिफ जंगें जो हुजूर अकरम की ज़िंदगी में है वो उसी सिलसिले की कड़ी है। तकरीबन 27 जंगें तो ऐसी हैं कि जिनमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद शिरकत फरमाई, और इसके अलावा बाकी ग़ज़वात को भी शामिल कर लें तो उनमें तकरीबन तमाम जंगों के अंदर, तमाम ग़ज़वात के अंदर, सिवाय आखिरी ग़ज़वे के कि जो ग़ज़वे तबूक है, जंग तबूक है, तो उसमें रसूल अकरम के फरमान की वजह से अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम मदीना मुनव्वरा के अंदर ठहरते हैं। बाकी रसूल अकरम की जितनी जंगें हुई, जितने ग़ज़वात हुए, उनमें अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम पेश हैं। यानी जो एक वादा आपने दावत ज़ुल-अशीरा के मौके पर अपने नबी के साथ आपने फरमाया कि या नबी अल्लाह, या रसूल अल्लाह, मैं आपकी नुसरत करूँगा, मैं आपकी मदद करूँगा, तो आपने वो मदद अंजाम दी और अपनी ज़िंदगी को मुख्तलिफ मौक़े पर ख़तरे में भी आपने डाला, लेकिन आपने मदद जारी रखी। और दूसरी तरफ जब हुजूर अकरम ने इब्तिदाई बेसत के दौरान जब एक वादा अमीरुल मोमिनीन के साथ फरमाया है, तो पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये सोचना कि नऊज़ु बिल्लाह, आपको जब बाद में ताकत मिली, आपको जब इख्तियार मिला और आपके ऊपर ईमान लाने वालों की तादाद जब बढ़ गई, तो नऊज़ु बिल्लाह हुजूर अकरम अपने उस वादे से पीछे फिर गए हों, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इंसान सोच भी नहीं सकते। बल्कि हुजूर अकरम ने उस वादे को कि जो आपने शुरू में फरमाया था, शुरू में आपने ऐलान फरमाया था कि वो मेरा वसी होगा, जानशीन होगा, खलीफा होगा, उसका भी बार-बार इज़हार फरमाया। ख़ास तौर पर मदनी दौर में, मक्की दौर के अंदर तो इब्तिदाई ज़माने में आपने ऐलान फरमाया, लेकिन उसके बाद मदीना हिजरत फरमाने के बाद मुख्तलिफ मौक़े पर अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के बारे में आपने लोगों के सामने क्लियर फरमाया। और अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के हवाले से रसूल अकरम ने जो चीज़ें वाज़िह फरमाई और आपकी खिलाफत के बारे में जो ऐलान आपने शुरू में फरमाया था, उसको मज़ीद मुस्तहकम करके, मज़ीद वाज़िह करके लोगों के सामने बयान करना शुरू किया। उसके लिए 2-3 तरीके इख्तियार फरमाए। एक तो ये कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल और मनाक़िब को लोगों के सामने बयान फरमाया, और इतने फ़ज़ाइल आपने बयान फरमाए कि रिवायात के अंदर हमारे सामने है कि बल्कि इमाम अहमद बिन हम्बल का वो एक मशहूर जुमला है कि असहाब में से किसी के बारे में इतने फ़ज़ाइल वारिद नहीं हुए जितने फ़ज़ाइल हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के बारे में नाज़िल हुए हैं। और इसका एतराफ़ सहाबाए किराम भी करते थे कि पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतने फ़ज़ाइल अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के बयान फरमाए कि इस तरह के फ़ज़ाइल किसी और के बयान नहीं फरमाए। तो उनके कमालात को, उनके मकाम को, उनके मर्तबे को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ भी मौका मिला, आपने उनको लोगों के सामने बयान फरमाया। ये एक तरीका। और दूसरा तरीका आपने ये इख्तियार फरमाया, आपकी खिलाफत और आपकी जानशीनी के लिए ज़मीना हमवार करने के हवाले से मैं आपके सामने बात कर रहा हूँ। पहला तरीका तो कमालात को बयान करना, फ़ज़ाइल को बयान करना, मनाक़िब को बयान करना। दूसरा, अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की मोहब्बत और उनकी मवद्दत के फ़ज़ाइल को रसूल अकरम ने बयान फरमाया कि इमाम अली अलैहिस्सलाम की मोहब्बत कितनी मंज़िलत रखती है, कि आपके साथ मोहब्बत रखना ईमान की अलामत, और आपके साथ बुग़्ज़ रखना, आपके साथ इनाद रखना कुफ़्र और निफ़ाक़ की अलामत करार दिया। ये हुज़ूर अकरम का मशहूर फ़रमान भी है कि आपने इरशाद फरमाया। और इसी तरह अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के साथ मोहब्बत को अपने साथ मोहब्बत करार दिया। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के साथ बुग़्ज़ और इनाद और दुश्मनी को अपने साथ बुग़्ज़ और इनाद और दुश्मनी करार दिया। और इसी तरह अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के तज़किरे के बारे में फरमाया कि इनका तज़किरा करना इबादत, इनकी तरफ देखना इबादत, इनसे मोहब्बत रखना इबादत। तो मोहब्बत के हवाले से, मोहब्बत अमीरुल मोमिनीन के हवाले से, मवद्दत अमीरुल मोमिनीन के हवाले से अल्लाह के नबी ने बेशुमार हदीसें बयान फरमाए, जिनसे
अमीर उल-मोमिनीन की मोहब्बत का, ईमान का लाजमा होना साबित होता है। ये दूसरा। और तीसरा तरीका हुजूर अकरम ने अपने फरामीन के ज़रिए जो बयान फरमाया अमीर उल-मोमिनीन की जानशीनी के हवाले से, वो वाज़ेह अल्फाज में अपने बाद इमाम अली अलैहिस्सलाम की विलायत और खिलाफत का ऐलान था, जो आपने कई मौके पर फरमाया कि सिर्फ एक मौके पर नहीं, कई मौके पर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमीर उल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम की विलायत का ऐलान फरमाया। अंत वली फिद दुनिया वल आखिरा, तुम दुनिया और आखिरत दोनों में मेरे वली हो। और फिर लोगों के सामने ये ऐलान फरमाया कि मेरे बाद अमीर उल मोमिनीन अलैहिस्सलाम वली हैं हर मोमिन और हर मोमिना के। और लोग जब सवाल करते तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमीर उल मोमिनीन के मनाक़िब और फ़ज़ाइल को लोगों के सामने बयान फरमाते। और इसका आखिरी और अहम तरीन जो मरहला है वो गदीर का है। वो हज्जतुल विदा के मौके पर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से वापस तशरीफ़ ला रहे थे, तो हज्जतुल विदा से वापसी के मौके पर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमीर उल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम की विलायत का और जानशीनी का रस्मी तौर पर खुलकर लोगों के सामने ऐलान फरमाया। तो वो एक लिहाज से उसका एक ऑफिशियल हुजूर अकरम की जानिब से अनाउंसमेंट था कि अब तक मैं अमीर उल-मोमिनीन के फ़ज़ाइल और मनाक़िब के बयान के ज़रिए, उनकी मोहब्बत को लोगों के दिलों के अंदर उजागर करने के ज़रिए और दीगर आम छोटी-बड़ी महाफ़िल के अंदर, छोटी-बड़ी नशिस्तों के अंदर अपने ख़ास अफ़राद के सामने या कुछ अफ़राद के सामने अमीर उल-मोमिनीन की विलायत और अमीर उल-मोमिनीन की खिलाफत और जानशीनी के हवाले से ऐलान करने के ज़रिए से मैं ये गोया कि बता रहा था कि मेरे बाद ये तुम्हारे इमाम होंगे और मेरे खलीफा होंगे, मेरे जानशीन होंगे, मेरे वसी होंगे। अब उसका ऐलान बाकायदा ऑफिशियली तमाम मुसलमानों के सामने एक खुले इज्तिमा के अंदर, एक बड़े इज्तिमा के अंदर, कि जहाँ पर 1 लाख से ज़्यादा का इज्तिमा था और सहाबाए कराम का इज्तिमा था। वहाँ पर अल्लाह ताला के हुक्म से आपने करने का ऐलान फरमाया कि जब वहाँ से वापस तशरीफ़ ला रहे थे, अल्लाह ताला की तरफ से आयत करीमा नाज़िल हुई कि या अय्युहर रसूल बल्लिग़ मा उनज़िला इलैका मिन रब्बिक व इन लम तफ़अल फमा बल्लग़ता रिसालतह वल्लाहु यअसिमुका मिनन नास। कि रसूल आपकी तरफ जो हुक्म पहुँचाया गया है वो आप पहुँचा दीजिए, वो आप लोगों तक पहुँचा दीजिए। और अगर आपने ये हुक्म नहीं पहुँचाया तो गोया कि आपने कार्य रिसालत अंजाम नहीं दिया। और फिर ये कि अल्लाह ताला आपको लोगों के शर से महफूज रखेगा। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी आयत करीमा के नुज़ूल के बाद गदीर खुम के अंदर मुसलमानों को जमा फरमा के हुज्जाज कराम के जो अभी अभी हज करके वापस तशरीफ ला रहे हैं, उनके सामने हुजूर अकरम ने खुलकर ऐलान फरमाया कि हदीस गदीर मशहूर है और काफ़ी तफसील के साथ है, लेकिन उसमें ये फ़क़रा मशहूर है कि फ़मन कुन्तु मौला फ़अलियुन मौला, कि जिसका मैं मौला हूँ उसके अली मौला हैं। और फिर अल्लाह ताला के हुजूर आपने दुआ भी मांगी, अल्लाहुम्मा वाली मन वाला व आदि मन आदा। ए परवरदिगार तू उसे दोस्त रख कि जो अली को दोस्त रखे और उससे दुश्मनी अख्तियार कर जो अली के साथ दुश्मनी अख्तियार कर ले। तो उसी मौके पर फिर अल्लाह ताला की जानिब से आए इकमाल दीन नाज़िल हो गई। दीन के कामिल होने का अल्लाह ताला की तरफ से ऐलान हुआ। अल यौम यइस अल्लज़ीना कफ़रू मिन दीनिहिम फला तख़शौहुम वख़शौन। आज लोग आपके दीन से मायूस हो गए, तो बस उनसे नहीं डरना, मुझसे डरना। अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। आज मैंने तुम्हारे लिए दीन को कामिल कर दिया, आज मैंने नेमतें तमाम कर दी, आज मैं इस दीन से राज़ी हो गया। अल्लाह ताला ने इस विलायत के ऐलान के बाद, जानशीनी रसूल अकरम के ऐलान के बाद दीन के कामिल होने का ऐलान फरमाया, अपनी रिज़ायत का ऐलान फरमाया, नेमतों के इत्माम का ऐलान फरमाया कि नेमतें तमाम कर दी। यानी इत्माम नेमत विलायत के ज़रिए, रिज़ाए इलाही विलायत के ज़रिए और इकमाल दीन भी विलायत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के ज़रिए। अब यहाँ तक तो बात बिल्कुल क्लियर है और इसके बारे में कोई शक नहीं है कि ये वाक़या हुआ। अब फिर बाद में जो मसाइल पेश आ गए, उनके हवाले से हम फिर आप आहिस्ता आगे बढ़ते हैं। शुरू में मैंने जो आपके सामने आयत करीमा की तिलावत की है, इन्नमा वलियुकुमुल्लाह व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनुल्लज़ीना युक़ीमूनस्सलाह व युअतूनज़्ज़काह व हुम राकिऊन। यहाँ पर भी अल्लाह ताला ने विलायत का ऐलान फरमाया कि बस सिवाय इसके नहीं कि तुम्हारा वली अल्लाह है
اور اس کے رسول ہیں، اور وہ صاحبان ایمان کہ جو نماز قائم کرتے ہیں اور حالت رکوع میں زکوٰۃ دیتے ہیں۔ اور اس آیت کریمہ کا شان نزول بھی اگر آپ تلاش کریں گے تو آپ کو یہی ملے گا کہ امیر المومنین علیہ السلام نے مسجد کے اندر رکوع کی حالت میں جو زکوٰۃ ادا فرمائی، جو ایک سائل کی آپ نے مدد فرمائی، اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت کریمہ نازل فرمائی۔ تو اس آیت کریمہ میں بھی اللہ تعالیٰ نے اپنی ولایت کا اعلان فرمایا، اپنے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولایت کا اعلان فرمایا، اور نبی امیر المومنین علیہ السلام کی ولایت کا اعلان فرمایا۔ تو ولایت امیر المومنین کے حوالے سے قرآن کریم کی آیت بھی موجود ہے، اور حدیث کے اندر، سنت کے اندر پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی 23 سالہ زندگی ہے۔ ابتدا آپ نے دعوت ذوالشیرہ سے فرمائی، اس موقع پر یعنی آغاز نبوت میں آپ نے امیر المومنین کی جانشینی کا، خلافت کا، وصایت کا اعلان فرمایا، اور اپنی زندگی کے بالکل آخری ایام میں جب آپ کی وصال کو صرف 2 مہینے باقی رہ گئے تو غدیر کے موقع پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ اس کا اعلان فرمایا، اور اس کے بعد بھی پھر وہ ہمارے سامنے حدیث قلم و قرطاس بھی موجود ہے کہ جب آپ نے یہ فرمایا تھا کہ مجھے قلم اور کاغذ دے دیں تاکہ میں تمہارے لیے ایسی چیز لکھ دوں کہ جس کے بعد تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے، لیکن بہرحال وہاں پر لکھنے کی اجازت نہیں دی گئی، اور بعض لوگوں نے یہ کہا کہ نعوذ باللہ رسول اکرم کے اوپر درد کا اور بیماری کا غلبہ ہو گیا ہے اور آپ ایسے نامربوط کلمات ادا کر رہے ہیں۔ ان کے وہ کلمات کا ہم وہ بیان نہیں کر سکتے کیونکہ گستاخانہ الفاظ ہیں، تو ایسے کلمات ادا کر رہے ہیں، بس ہمارے سامنے جو قرآن کریم ہے وہ ہمارے لیے کافی ہے۔ حضور اکرم کو وہ لکھنے کی بہرحال اجازت نہیں دی گئی۔ تو اب یہاں تک ان حالات اور ان معاملات کو دیکھنے کے بعد ایک بات واضح ہو جاتی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں امیر المومنین علیہ السلام کی ولایت کا، جانشینی کا، خلافت کا اعلان فرمایا، ایک موقع پر نہیں، کئی مواقع پر۔ اپنی صرف مدنی زندگی کے اندر نہیں بلکہ مکے سے آپ امیر المومنین کی خلافت کا اعلان فرماتے آئے ہیں۔ آغاز نبوت سے لے کر آپ کی زندگی کے آخری ایام تک آپ نے مختلف مواقع پر جب بھی آپ کو موقع ملا آپ نے اعلان فرمایا۔ لیکن اب اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں جیسے ہی بند ہو گئی اس دنیا سے، آپ نے جیسے ہی رحلت فرمائی، تو اس کے بعد پھر حالات اچانک تبدیل ہو گئے۔ حالات تبدیل اس طرح ہو گئے کہ امیر المومنین علیہ السلام ابھی پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کفن اور آپ کو غسل دینے میں مشغول ہیں، اور اسی دوران بعض لوگ ایک دوسرے مقام کے اوپر جمع ہو جاتے ہیں اور وہ اپنے طور پر یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ فلان جو ہیں وہ کیا ہیں، خلیفہ ہوں گے اور امارت ان کو دی جائے گی۔ بہرحال امیر المومنین علیہ السلام سے جو ہے یہ خلافت جو ہے وہ اس طرح لے لی جاتی ہے۔ امیر المومنین علیہ السلام اس کے اوپر شدید احتجاج فرماتے ہیں، شدید احتجاج اس لیے کہہ رہا ہوں کہ امیر المومنین علیہ السلام نے بیعت نہیں فرمائی، اور حضرت بی بی زہرا سلام اللہ علیہا جو دختر رسول ہیں، آپ نے باقاعدہ اس کے اوپر اعتراض فرمایا، اور آپ کے گھر میں بعض وہ صحابہ کرام بھی جمع ہوئے اور جو اس بات کے اوپر معترض تھے، جو دیکھ چکے تھے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اپنی زندگی میں امیر المومنین علیہ السلام کی ولایت کا، جانشینی کا اور خلافت کا اعلان فرمایا ہے، اور یہ اچانک جو ہے بعد از رسول لوگوں نے فیصلہ تبدیل کر لیا، تو اس بنیاد پر کچھ لوگ معترض تھے، تو وہ امیر المومنین علیہ السلام کے گھر میں حضرت بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کے گھر میں تھے، اور پھر اسی دوران وہ واقعات پیش آ جاتے ہیں کہ حضرت زہرا کے گھر میں چونکہ امیر المومنین بھی موجود ہیں، تو زبردستی بیعت کے لیے جب لے جانا چاہتے ہیں تو آ کر دروازے کے اوپر حملہ کرنا، اور اس کے بعد جو ہے دروازے کو بعض روایت کی بنیاد پر آگ لگا دینا، وہ سب جو ہے انہی واقعات کا ایک تسلسل ہے۔ یہاں پر ایک چیز جو واضح ہے وہ یہ ہے کہ امیر المومنین علیہ السلام نے خلیفہ اول کی بیعت کے فوراً بعد آپ نے بیعت نہیں فرمائی، نہ صرف آپ نے بلکہ آپ کے ساتھ باقی جو دیگر چند اصحاب تھے، جن میں حضرت زبیر ہیں، جن میں حضرت عمار یاسر ہیں، جن میں حضرت سلمان فارسی ہیں، حضرت ابو حذیفہ یمانی ہیں، حضرت عبداللہ ابن مسعود وغیرہ ہیں، حضرت عباس ہیں پیغمبر اکرم کے چچا، اور خود حضرت بی بی
फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा की ज़ात गरामी है, और बाकी दीगर कई और असहाब कि जो उस मौके पर बैत करने के लिए तैयार नहीं हुए। और ये तो तकरीबन मुत्तफ़िक़ा बात है, बल्कि बरादरान अहल सुन्नत के उलमा भी इस बात को बयान करते हैं कि अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने तकरीबन 6 महीने तक, ये रिवायत पाई जाती है कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने बैत नहीं फरमाई, और उसमें ये है कि 6 महीने तक आपने बैत नहीं की। ये रिवायत यहाँ मशहूर है, और उनकी रिवायत के बकौल कि जब तक हज़रत बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ज़िंदा रही, अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने बैत नहीं फरमाई। शहादत के बाद अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने बैत फरमाई। तो बहरहाल यहाँ पर एक बात तय हो जाती है इससे, वो ये कि उनके यहाँ भी ये बात तय है, और ये बात मुसल्लमा है कि 6 महीने तक कम से कम अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने बैत नहीं, तो 6 महीने के बाद आपने बैत फरमाई, 6 महीने के बाद। अब देखें, तो यहाँ तक हज़रत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम का, कि उस मौक़िफ़ को हमने आपके सामने पेश करने की कोशिश की कि बाद अज़ रसूल पेश आने वाले जो हवादिस हैं, पेश आने वाले हालात हैं, उन पर अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का एहतिजाज था। आपने अपना एहतिजाज रिकॉर्ड कराया, कैसे? बैत न करने के ज़रिए, अपने घर में बैठे रहने के ज़रिए, और बाकायदा आप बाहर नहीं निकले, बल्कि आपने कुरान करीम की जमावरी का फ़रीज़ा फिर अंजाम दिया, और इस दौरान आप कुरान करीम को जमा फ़रमाते रहे, जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में लिखा तो जा चुका था, लेकिन बाकायदा किताबी शक्ल में मौजूद नहीं था। इस फ़रीज़े की अंजामदही में मसरूफ़ रहे, और फिर उसके बाद हालात फिर आगे बढ़ते गए। तो अब इसके बाद हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम के सामने 2-3 ऑप्शंस हैं, 2-3 रास्ते आपके सामने बन जाते हैं। वो ये है कि हालात जिस तरफ जा रहे थे, उस तरफ अब क्या है, बढ़ते चले गए। हज़रत अली अलैहिस्सलाम के सामने अब सूरत-ए-हाल ये थी कि या तो आप खुलकर मुखालफत में, एक तो मुखालफत का तो ऐलान आपने कर दिया, लेकिन खुलकर बाकायदा शमशीर के साथ आप मैदान में आए, और मैदान में आने के बाद आप क्या है, अपने हक को वापस लेने की आप कोशिश करें, चाहे इस राह में आपको तलवार ही क्यों न चलानी पड़े। एक रास्ता ये था इमाम अलैहिस्सलाम के सामने। लेकिन ये कोई आसान रास्ता नहीं था, ये कोई आसान रास्ता नहीं था। वो इसलिए कि इमाम अली अलैहिस्सलाम के इमाम अगर इस तरह सामने आ भी जाते, तो इमाम अलैहिस्सलाम का साथ देने वाले इतने लोग नहीं थे। ये बाकायदा इमाम अलैहिस्सलाम क़ियाम बिस्सैफ फरमाते, और उसके बाद जो है अपने हक को लेने की कोशिश फरमाते। ये एक, और एक और इसके बारे में मज़ीद आपके सामने गुफ्तगू करूँगा। एक और रास्ता इमाम अलैहिस्सलाम के सामने ये था कि इमाम बिल्कुल खामोशी अख्तियार कर लें, मुकम्मल खामोश रहें। यानी जो कुछ अब हो चुका, अब उसके ऊपर एतराज़ के तौर पर घर से बाहर ना निकलें, और लोगों के साथ मेल-जोल बंद रखें, और ख़ास तौर पर खुलफ़ा के साथ, खलीफ़ा के साथ मेल-जोल न रखें, और बिल्कुल जितने भी वाक़यात चाहे इस्लामी मुआशरे के अंदर, मदीने के अंदर और मुआशरे के अंदर पेश आ रहे हैं, उन सब से लाताल्लुक़ होकर आप बैठे रहें। एक ये था। लेकिन ये भी अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के मिज़ाज के खिलाफ, हज़रत अली अलैहिस्सलाम ऐसी ज़ात नहीं है कि जो इस तरह के पेश आने वाले किसी हादसे की बुनियाद पर उमूर मुस्लिमीन से लाताल्लुक़ होकर बैठे रहें। नहीं, हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने जो तरीक़ा इख्तियार फरमाया, वो तीसरा है। क्योंकि यहाँ पर हज़रत अली अलैहिस्सलाम के खामोश बैठे रहने का मतलब ये है कि अब न इस्लाम के साथ मेरा कोई ताल्लुक़, न बाकी मुसलमानों के साथ पेश आने वाले मसाइल के साथ मेरा ताल्लुक़। मेरा मसला एक था, और वो मसला जब इस तरह उलझ गया, तो अब मैं न किसी इज्तिमाई मसाइल के अंदर शिरकत करूँगा, न मुसलमानों को पेश आने वाले मसाइल में मैं कोई दिलचस्पी लूँगा, और न ही बाकी कोई और मसला अगर किसी को अगर पेश आ जाता है, तो उसको हल करने की कोशिश करूँगा, और ना लोग अगर सवाल करें, लोग अगर मेरी तरफ रुजू अगर कर लें, तो मैं उनकी कोई रहनुमाई करूँ। यानी कुछ भी ना करें, और बिल्कुल खामोशी के साथ आप अपनी ज़िंदगी गुज़ारते रहें।
ये अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का जो एक मकाम और जो एक मर्तबा जो हम उनके बारे में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन और ख़ुद अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी और आपकी सीरत को देखें, तो उसके साथ ये जचता नहीं। तो लिहाज़ा ये अमीरुल मोमिनीन का रवैया नहीं हो सकता। और एक और तीसरा तरीक़ा ये हो सकता था कि आप अपना एहतिजाज रिकॉर्ड कराएँ और एहतिजाज रिकॉर्ड कराने के बाद लोगों के सामने ये बावर कराने के बाद कि मेरे साथ अख्तल्फ़ी हुई है, मेरे साथ नाइंसाफ़ी हुई है और उसके बाद फिर क्या है, आप इज्तिमाई मामला बात करने की कोशिश करें और लोगों के मसाइल को हल करने की आप कोशिश फरमाएँ। तो इन तीनों में से अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम का उन अदवार के अंदर पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के फ़ौरन बाद पेश आने वाले हवादिस की बुनियाद पर जो तरीक़ा हमें नज़र आता है, वही तीसरा तरीक़ा है। पहला भी नहीं, दूसरा भी नहीं, बल्कि ये तीसरा तरीक़ा। पहला तरीक़ा क्या था? पहला तरीक़ा हमने ये बताया कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम उठें, तलवार लेकर सामने आएँ और बाकायदा मुकाबला करें। ठीक है? कि जिन के बारे में आप ये समझ रहे हैं कि उन्होंने आपकी हक़ तलफ़ी किया है इसको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि इन तीनों में से पहला जो तरीक़ा था, वो ये था कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम तलवार लेकर, शमशीर लेकर सामने आएँ और फिर एतराज़ करें और बाकायदा जंग करें और फिर इस तरह अपना हक़ हासिल करने की कोशिश करें। लेकिन आपने ऐसा नहीं किया। इसकी कई वजूहात हैं, इसकी कई वजूहात हैं। दिया। सबसे जी, जी, इसकी कई वजूहात हैं। उनमें से एक अहम इसकी वजह ये है कि उस वक़्त हज़रत अली अलैहिस्सलाम अगर तलवार लेकर सामने आते, मैदान जंग में आ जाते, तो यकीनन इस्लाम को नुकसान पहुँचता, यकीनन दीन खतरे में पड़ जाता। वो इसलिए कि इस्लाम का बिल्कुल इब्तिदाई दौर है और फिर भी अभी-अभी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से तशरीफ़ ले गए हैं और आपके जाते ही मुसलमान आपस में क़िताल शुरू कर देते, तलवार लेकर एक-दूसरे के सामने आते, तो उससे उन कुव्वतों को फ़ायदा पहुँचता जो इस्लाम दुश्मन थी, जो इस्लाम के दर पे थी। और ये तो आप जानते हैं कि हुज़ूर अकरम ने अपनी ज़िंदगी के आखिरी अय्याम में बाकायदा रोमियों के साथ जंग के लिए जनाब उसामा की सरबराही में एक लश्कर तैयार फरमाया था। यानी उनकी जानिब से खतरा था। तो उस वक़्त कई खतरात मौजूद थे, जो मुसलमानों को दरपेश थे, जो इस्लाम को बाकायदा चैलेंज कर रहे थे। उनमें एक रोमियों का एक खतरा था कि वो उनसे पहले भी जंगें हो चुकी थी। जंग मोता जिसमें मुसलमानों को बज़ाहिर शिकस्त भी हो गई और जिसके बाद हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जंग तबूक के मौके पर आप तशरीफ़ ले गए। अगरचे उस मौके पर बज़ाहिर कोई जंग पेश नहीं आई, लेकिन फिर भी उन्हीं के खतरे के पेश नज़र हुज़ूर निकले थे मदीना मुनव्वरा से। और अब जब आप बीमारी की हालत में थे, तो उस वक़्त भी हज़रत उसामा की क़यादत में आपने लश्कर तैयार फरमाया और उनको हुक्म दिया कि वो निकलें। यानी वो खतरा आपकी ज़िंदगी के आखिरी अय्याम में था। तो जहाँ पर ये सूरत-ए-हाल हो, वहाँ पर मदीने के अंदर बाकायदा क़िताल अगर शुरू हो जाता, तो उनके लिए बड़ा अच्छा मौका था कि वो मुसलमानों के अंदरूनी इख्तिलाफ़ात का फ़ायदा उठाकर, अंदरूनी इस तरह की चप्पलिश का फ़ायदा उठाकर मुसलमानों के खिलाफ़ मैदान में आ जाते और इस तरह मुसलमानों का सफ़ाया करते थे। ये खतरा था और दूसरी तरफ ईरानियों की जानिब से भी खतरा था। उस वक़्त की सुपर पावर ताकतें यही 2 थी, रोम और ईरान। और ईरान की जानिब से जो खतरा था, उसके हवाले से भी ये है कि उस वक़्त जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जो खतरा दरपेश था, उनमें अब
हेलो। हेलो, क्लास खत्म? ये माजरत चाहता हूँ, असल में नेट अचानक ये डिस्कनेक्ट हो गया था। तो मैं अर्ज कर रहा था कि अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम बाकायदा शमशीर लेकर मैदान में नहीं आए, इस वजह से कि उस वक्त कई खतरात थे। रोमियों का खतरा अपनी जानिब, ईरानियों की जानिब से जो खतरा था वो भी मौजूद था, क्योंकि ईरानियों का जो खतरा था वो भी सीरियस था। आप जानते हैं कि उस वक्त खुसरो परवेज जो है, उसको जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खत जब मिला था, उसने इंतहाई गुस्ताखी की थी, आपके खत को फाड़ दिया था, और उसके बाद आपके नुमाइंदे के साथ इंतहाई ज़ालिमाना अंदाज में वो पेश आया था। और यमन में जो उसका नुमाइंदा था, उसने उसको हुक्म दिया था कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नऊज़ुबिल्लाह गिरफ्तार करके उनके पास पहुंचा दें। वो बाकायदा इस्लाम का एक खुला दुश्मन था, वो भी था। उसके अलावा एक और खतरा जो था, वो उन लोगों का था, मुनाफिकीन का, कि जो करीब मौजूद थे, जो वहीं नजदीक थे, और जिनकी जानिब से खतरा भी था। क्योंकि आप जानते हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हिजरत फरमाई है मदीना मुनव्वरा की जानिब, तो तकरीबन 2 हिजरी के बाद से मुनाफिकीन सामने आना शुरू हो गए। और मुनाफिकीन हमेशा कोशिश करते इस्लाम को नुकसान पहुंचाने की, मुसलमानों को नुकसान पहुंचाने की, पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नुकसान पहुंचाने की। कुरान करीम में अल्लाह ताला ने बार-बार इसलिए मुनाफिकीन की मज़म्मत फरमाई और उनके खिलाफ आयतें नाज़िल फरमाई। सूरह बकरा के अंदर भी आयत मौजूद हैं, सूरह माइदा के अंदर भी आयत मौजूद हैं, सूरह तौबा के अंदर हैं, और इसी तरह सूरह मुनाफिकून तो अल्लाह ताला ने मुकम्मल जो है उनके हवाले से नाज़िल फरमाया। तो मुनाफिकीन का एक रोल, और मुनाफिकीन के बारे में ये भी कि वो तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के आखिरी अय्याम तक बाकायदा अपनी साजिशों में मसरूफ़ थे। हुजूर अकरम जब जंग तबूक से जब वापस तशरीफ़ लाए हैं, तो तकरीबन 9 हिजरी का वाक़या है। आपकी आपकी ज़िंदगी ख़त्म होने से तकरीबन बज़ाहिर डेढ़ साल पहले, साल डेढ़ साल पहले, तो उस वक़्त तक वो लोग साजिशों में मसरूफ़, वो मस्जिद ज़िरार वाला वाक़या उसी साल का वाक़या है। तो वो अपनी साजिशों को आगे बढ़ाते रहे हैं, तो इसलिए उनका खतरा मौजूद था। और वो नो मुस्लिम्स, वो नए-नए मुसलमान कि जो इस्लाम की तालीमात से मुकम्मल तौर पर वाकिफ़ तो नहीं थे, लेकिन उस वक़्त 9 हिजरी में, फ़तह मक्का के बाद 9 हिजरी में, जिसको आमुल वुफ़ूद भी कहा जाता है, उस वक़्त बहुत सारे लोग दायरे इस्लाम में आए थे। तो उनके दोबारा इर्तिदाद की तरफ जाने का एक खौफ और खदशा भी मौजूद था। ये भी, और फिर उनकी जानिब से हमले का खतरा भी मौजूद था। तो उन तमाम खतरात के होते हुए हम हज़रत अली अलैहिस्सलाम के हवाले से ये कैसे कह सकते हैं कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम क्या है, तलवार लेकर मैदान में आए और आने के बाद उनके साथ जंग करें, और उस जंग के नतीजे में चाहे मुनाफिकीन उससे फ़ायदा उठाना चाहे, चाहे ईरानी उससे फ़ायदा उठाना चाहे, या उस वक़्त के रूमी। तो ये खतरात मौजूद थे, और उसका अंदाज़ा आप इस बात से भी लगा सकते हैं कि जिस तरह मैंने अभी आपके सामने अर्ज़ किया कि हज़रत ज़ुबैर वग़ैरह ने वो बेअत नहीं किए, वो हज़रत अली अलैहिस्सलाम के साथ थे, और इसी तरह हज़रत हुज़ैफ़ा वग़ैरह ने बेअत नहीं की। लेकिन इनके बारे में हमें रिवायत ये मिलती है कि जब यही पहला साल है, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहलत के बाद पहला साल है, खलीफ़ा अव्वल के खिलाफत का पहला साल चल रहा है। उस वक़्त हालात इस हद पर थे, मुनाफ़िकीन की जानिब से और बाकी जो लोग दायरे इस्लाम से निकल गए थे, उनकी जानिब से हमलात का खतरा इस हद तक बढ़ गया था कि हज़रत ज़ुबैर वग़ैरह और बाकी कुछ और असहाब मदीने मुनव्वरा के दाखिली दरवाज़े के ऊपर रातों को जाग-जाग कर पहरा देते थे। क्यों पहरा दे रहे हैं? कहीं दुश्मन हमला ना कर दें।
کہیں منافقین جو ہیں اور مرتدین جو ہے وہ حملہ نہ کر دیں، مدینے کے اوپر حملہ آور نہ ہو جائے۔ تو ان حالات میں امیر المومنین علیہ السلام سے یہ توقع رکھنا کہ وہ تلوار لے کر سامنے آئیں گے۔ امیر المومنین تو وہ ہستی ہیں کہ جو اسلام کی خاطر آپ نے سب سے بڑھ کر قربانی پیش فرمائی ہے، اور اب جب یہ حالات تھے تو کیسے ہو سکتا ہے کہ امیر المومنین علیہ السلام اپنی ساری قربانیوں کو بالائے طاق رکھیں اور پھر تلوار لے کر اس طرح میدان میں آ جائیں کہ اس کا نقصان مسلمانوں کو اور اسلام کو زیادہ ہو۔ یہ امیر المومنین سے ہمیں توقع نہیں رکھنی چاہیے، اور امیر المومنین نے ایسا نہیں کیا، بلکہ آپ جو اس موقع پر بعض لوگوں نے کہا بھی، امیر المومنین سے باقاعدہ کہا بھی، لیکن امیر المومنین علیہ السلام اپنی تدبیر کی بنیاد پر سمجھ رہے تھے کہ وہ یہ نیک نیتی کے ساتھ کہہ رہے ہیں یا سازش کے تحت کہہ رہے ہیں۔ ایک موقع ایسا آیا کہ جب آپ سے خلافت جب لے لی گئی، اور تو اس وقت ابو سفیان سامنے آیا، اور اس نے آ کر حضرت علی علیہ السلام کے سامنے باقاعدہ کہا کہ علی آپ ہاتھ آگے بڑھائیے، میں آپ کے ہاتھ کے اوپر بیعت کرنے کے لیے تیار ہوں خلیفہ کے طور پر، اور اگر آپ چاہیں تو میں اتنے لشکر اور اتنے لوگ سامنے لے کر آؤں گا کہ پھر آپ کا حق جو ہے آپ کو مل جائے گا، یہاں پر کوئی آپ کا مقابلہ نہیں کر پائے گا۔ اس نے باقاعدہ یہ آفر کیا امیر المومنین علیہ السلام کے سامنے آ کر، لیکن حضرت علی علیہ السلام جانتے تھے، حضرت علی علیہ السلام اسلام کے حقیقی ہمدرد تھے، دین کے حقیقی ہمدرد۔ آپ جانتے تھے کہ یہ جو بات کر رہے ہیں یہ نیک نیتی کے ساتھ کر رہے ہیں یا اس کے پیچھے کچھ اور اہداف و مقاصد ہیں، کیونکہ بعض مورخین نے یہاں پر یہ بیان کیا ہے کہ اس کے الفاظ میں باقاعدہ یہ موجود ہے، ابو سفیان کے الفاظ میں یہ موجود تھے کہ یہ معاملہ جو ہے بنی عبد مناف کے اندر رہنا چاہیے، یہ بنی تیم اور بنی عدی والے کیسے آپ سے جو ہے اس چیز کو لے سکتے ہیں، کیونکہ عبد مناف کی اولاد کی جب بات کرتے ہیں تو اس میں بنی امیہ بھی آ جاتے ہیں نا، اور بنی ہاشم بھی آ جاتے ہیں، دونوں عبد مناف کی اس میں شامل ہیں، یعنی قبائلی ایک تعصب کے طور پر اس کو سامنے پیش کرتا، جبکہ امیر المومنین علیہ السلام کے سامنے قبائلی تعصب کوئی معنی ہی نہیں رکھتا تھا، خاندانی تعصب کوئی اختلاف کوئی معنی ہی نہیں رکھتا تھا۔ امیر المومنین علیہ السلام کے سامنے دین، امیر المومنین علیہ السلام نے حق، امیر المومنین علیہ السلام کے سامنے فرامین نبوی حیثیت رکھتا تھا۔ آپ جو اعتراض بھی فرما رہے تھے تو اس بنیاد پر اعتراض فرما رہے تھے کہ حضور اکرم نے تو مجھے بنایا تھا اپنا جانشین، اب مجھ سے یہ کیوں لیا گیا؟ آپ اس بنیاد پر کہ فرمان نبوی کا خیال نہیں رکھا گیا، اس لیے آپ اعتراض کر رہے تھے۔ آپ کا اعتراض یہ نہیں تھا کہ بنی ہاشم میں اس کو رہنا چاہے، اس کو کیوں لیا گیا، نہیں، جبکہ دوسری جانب سے جو آف کیا جا رہا تھا وہ اس طرح کا تھا۔ حضرت علی علیہ السلام نے مسترد فرمایا، حضرت علی علیہ السلام نے باقاعدہ ان کے حساب کو، اور آپ نے ان سے اس طرح مدد لے کر خلافت کو حاصل کرنے کے سفر کا ساتھ نہیں دیا، اس کا مثبت جواب نہیں دیا۔ اگر آپ چاہتے، اگر آپ اسلام کے بارے میں اس طرح آپ کی قربانیاں نہ ہوتی جو آپ نے پیش فرمائی ہوئی تھی، آپ اسلام کے محافظ نہ ہوتے، آپ اسلام کے وارث نہ ہوتے، دین کے وارث نہ ہوتے، تو یقیناً آپ بھی یہاں پر کیا ہے اس طرح کے آفر کو قبول کر لیتے اور حکومت کو حاصل کرنے کی خاطر آپ اس موقع کو غنیمت سمجھتے اور میدان، لیکن آپ دین کے حقیقی وارث تھے، آپ اسلام کے حقیقی وارث تھے، پیغمبر اکرم کے حقیقی جانشین۔ آپ کے پیش نظر اس وقت اسلام کا بچانا تھا، آپ کے پیش نظر اس وقت اسلام کا تحفظ تھا، تو اسلام کے تحفظ کے لیے آپ نے اس طریقے کو پسند نہیں فرمایا، آپ نے شمشیر کے ساتھ جنگ کو ٹھکرا دیا۔ اور دوسرا بھی میں نے آپ کے سامنے عرض کیا کہ بالکل خاموش رہنا، کسی معاملے کے اندر مداخلت نہ کرنا، بالکل لا تعلق ہو کے تمام امور مسلمین سے لا تعلق ہو کر بیٹھے رہنا، یہ بھی امیر المومنین کے مزاج کے مطابق۔ تو بس امیر المومنین علیہ السلام نے جو راستہ اختیار فرمایا وہ یہ تھا کہ جہاں جہاں جو لوگ آپ سے مدد طلب کریں آپ ان کی مدد کے لیے آگے بڑھیں، جو لوگ آپ سے اپنے معاملات میں رہنمائی طلب کریں آپ رہنمائی کرنے کے لیے آگے تشریف لائیں۔ اب ان میں عام لوگ بھی اور ان میں حکمران بھی، خود خلیفہ بھی، اگر آپ سے دین کے معاملے میں، مسلمانوں کے اجتماعی مسائل کے معاملے میں اور امور مسلمین کے حوالے سے اگر وہ آپ سے مشورہ مانگنے کے لیے اگر آپ کے پاس آ جاتے، آپ سے مدد طلب کرنے کے لیے، آپ سے رہنمائی حاصل کرنے کے لیے آپ
آپ کے سامنے آ جاتے. امیر المومنین علیہ السلام کی طبیعت ہرگز ایسی نہیں تھی کہ آپ انکار کر کے ان کے سامنے یہ کہہ دیں کہ نہیں میں تو تم لوگوں سے ناراض ہوں, میں کوئی تمہاری مدد نہیں کرتا, میں کوئی تمہارے سامنے رہنمائی نہیں کرتا, جو تمہارے دل میں آئے کرتا. یہ مزاج امیر المومنین کا نہیں. آپ حق کے وارث ہیں. ٹھیک ہے کہ آپ کے ساتھ جو ہوا وہ نہیں ہونا چاہا تھا, لیکن اس کے باوجود امیر المومنین اسلام کی بقا چاہتے ہیں, اسلام کا تحفظ چاہتے ہیں. تو اب امیر المومنین علیہ السلام ایک بہترین مشاور کے طور پہ سامنے آتے ہیں, ایک بہترین مشاور کے طور پہ سامنے آتے ہیں. اور کئی مواقع پر پھر آپ نے کیا ہے باقاعدہ اپنے مشوروں کے ذریعے ان کی مدد فرمائے. یہاں پر آج گفتگو کا اختتام میں اس سے کروں گا کہ حضرت علی علیہ السلام نے خلیفہ اول کو ایک موقع پر مشورہ دیا کہ جب اس وقت وہ مرتدین کے ساتھ جنگ کے لیے وہ نکلنا چاہ رہے تھے, تو حضرت علی علیہ السلام نے مشورہ دیا کہ آپ خود نہ نکلیں. یہ بات میں ابھی آپ کے سامنے بیان کروں گا کل انشاءاللہ اگر فرصت ہوا تو, کہ خلیفہ دوم اور خلیفہ سوم کے ساتھ امیر المومنین علیہ السلام کے زمانے میں جو تعلقات اور جو روابط تھے اور ان کے ساتھ جو آپ کا طرز معاشرت تھا, وہاں پر بھی یہ بات دوبارہ آ جائے گی. حضرت امیر المومنین علیہ السلام نے مشورہ دیا کہ آپ خود نہ نکلیں, بلکہ آپ یہیں مدینے کے اندر آپ ٹھہریں, اور اس کے بعد آپ ایک لشکر آگے بھیج دیں جو لشکر جا کر ان کا مقابلہ کرے. حضرت علی علیہ السلام کے مشورے کے اوپر عمل کیا. یعنی حضرت علی علیہ السلام ایسی شخصیت نہیں ہے کہ جو اپنے ساتھ ہونے والی ناانصافی کو بہانہ بنا کر تمام امور مسلمین سے لا تعلق رہیں اور آرام سے بیٹھے رہیں. نہیں, جہاں پر آپ دیکھتے ہیں کہ خدا نخواستہ مسلمانوں کا نقصان ہونے کا خطرہ ہے کسی غلط فیصلے کی وجہ سے, امیر المومنین آگے بڑھ کر اس غلط فیصلے کا راستہ روک لیتے ہیں اور صحیح مشورے کے ذریعے صحیح فیصلہ آپ کروا دیتے ہیں, صحیح رہنمائی آپ ان کو دے دیتے ہیں. تو اس طرح امیر المومنین علیہ السلام نے ان کے سامنے یہ بیان فرمایا جس کی بنیاد پر وہ رکے اور لشکر آگے بھیج دیا. اور اسی طرح اس وقت آپ جانتے ہیں کہ کچھ لوگوں نے باقاعدہ موقع سے فائدہ اٹھا کر نبوت کا بھی جھوٹا دعویٰ کیا, اور جن کے ساتھ بھی باقاعدہ جنگیں پیش آ گئیں. جنگ یمامہ اسی سلسلے کی کڑی ہے کہ جو مسلمہ کذاب وغیرہ کے خلاف جو لڑی گئی. تو اس موقع پر بھی حضرت امیر المومنین علیہ السلام جو ہے اپنے انتہائی مدبرانہ مشوروں کے ذریعے سامنے آتے ہیں, اور انہی مدبرانہ مشوروں کے اوپر عمل کرنے کی وجہ سے مسلمانوں کو کامیابی ملتی ہے. حضرت علی علیہ السلام نے کئی مواقع پر مدد فرمائی. میں ابھی اس نقطے کے اوپر اختتام کرنا چاہ رہا ہوں, افطار کا وقت اب ہونے والا ہے. حضرت علی علیہ السلام نے سیاسی مسائل کے اندر خلفاء کی رہنمائی فرمائی. حضرت علی علیہ السلام نے عسکری اور جنگی مسائل کے اندر خلفاء کی رہنمائی فرمائی. حضرت علی علیہ السلام نے قضائی اور عدالتی معاملات کے اندر لوگوں کے اختلافات اور مسائل میں کے بارے میں فیصلہ کرنے میں جب وہ پریشانی کا شکار ہو جاتے ہیں تو اس موقع پر حضرت علی علیہ السلام رہنمائی فرمانے کے لیے, مشورہ دینے کے لیے سامنے آ جاتے ہیں. حضرت علی علیہ السلام کا جو رول ہے وہ اس وقت خلفاء کے ساتھ وہ اپنے اس اصولی موقف کے اوپر قائم رہتے ہوئے دین کی مدد کرنے کا جہاں تک آپ کو موقع ملتا ہے آپ علیہ السلام مدد فرمانے کے لیے آپ آگے بڑھتے ہیں. اور حضرت علی علیہ السلام سیاسی مسائل کے حوالے سے بھی رہنمائی فرما رہے ہیں, اور قضائی عدالتی معاملات کے اندر بھی آپ ان کی رہنمائی فرما رہے ہیں, ان کو غلطیوں سے بچا رہے ہیں. اور اسی طرح جو ہے عسکری اور نظامی حالات اور مسائل کے حوالے سے بھی آپ انتہائی اہم ترین اور حساس مواقع پر آپ سامنے آ کر ان کی مدد فرما رہے اور رہنمائی فرما رہے ہیں. اور اگر یہ حالات نہ ہوتے تو یقیناً اسلام کو وہ مشکلات پیش آ سکتی تھی مسلمانوں کو. ابتدائی دور تھا چونکہ, تو اس لیے ایسے سخت حالات اور مسائل اور مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا تھا جن کے اثرات بعد میں بھی جاری رہتے. لیکن حضرت علی علیہ السلام کی انتہائی مدبرانہ حکمت عملی کے ذریعے ان مسائل کا اس وقت مسلمانوں کو سامنا نہیں کرنا پڑا. دعا ہے کہ پروردگار ہمیں امیر المومنین علیہ السلام کی شخصیت کو حقیقی معنوں میں سمجھنے کی اور ان کی سیرت طیبہ کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. امام زمانہ کے ذکر میں تاجیل فرما, ہم ان کے اعمال انصار اللہم صلی علی محمد.